आदाब। आज के इस जायजे में हम एक ऐसी दास्तान पर बात करेंगे जो सीधी दिल पर असर करती है। ये कहानी है एक बेसहारा बूढ़ी खातून और एक इंतहाई पुरअसरार सफ़ेद खरगोश की। ये सिर्फ एक वाक़या नहीं बल्कि यकीन और करिश्मे की एक ऐसी मिसाल है जो अक्ल को दंग कर देती है। तो चलिए बगैर किसी ताख़ीर के सीधे इस हैरत अंगेज़ वाक़े की गहराई में चलते हैं। जरा तस्वुर कीजिए उस दर्द का जब भूख और मायूसी अपनी इंतहा पर हो। रात के अंधेरे में एक कांपती हुई आवाज गूंजती है, या रब, मैं बूढ़ी हूँ, कमजोर हूँ, मेरा कोई सहारा नहीं, मगर तुझे मालूम है कि मैंने कभी किसी के सामने हाथ नहीं फैलाया। आज रात बस तुझसे मांगती हूँ, कुछ खाने को दे दे। ये जुबैदा की पुकार है, एक ऐसी खातून जिसके पास इस वक्त दुनिया में सिवाय एक पुख्ता यकीन के कुछ भी नहीं बचा था। इस वाक़े को और जुबैदा के इस गैर मुतज़लज़ल ईमान को पूरी तरह समझने के लिए जरा उन हालात पर नजर डालते हैं जिनसे वो गुजर रही थी। हालात वाकई इंतहाई दिलखराश थे। पहले शोहर का इंतकाल हुआ, फिर इकलौता बेटा भी इस दुनिया से चला गया, और रही सही कसर उन मौका परस्त रिश्तेदारों ने पूरी कर दी जिन्होंने सारी जायदाद हथिया ली। अब वो गांव के एक कोने में एक खस्ता हाल झोंपड़ी में रहने पर मजबूर है, जिसकी छत बारिश में बुरी तरह टपकती है। लेकिन इन तमाम नुकसानात के बावजूद कमाल की बात यह है कि अल्लाह की ज़ात पर उसका भरोसा बिल्कुल नहीं डगमगाया। लोग इसकी हालत पर तरस तो खाते, मगर मदद के लिए कोई आगे नहीं आता था, और वो बस खामोशी से मुस्कुराकर सब्र कर लेती थी। और फिर बिल्कुल उसी लम्हे जब लगता है कि अब सारे दरवाजे बंद हो चुके हैं, गैबी मदद का एक ऐसा मौजिज़ा रोनमा होता है जो हैरान कर देता है। ये गैबी मदद इतनी तेजी और तसलसल से पहुंची कि इंसान बस देखता रह जाए। आधी रात का वक्त है, दुआ मांगे अभी कुछ ही देर हुई है कि एक छोटा सा सफेद खरगोश दरवाजे पर रोटी का एक टुकड़ा लेकर आ जाता है। बात यहीं खत्म नहीं होती। अगली सुबह वही खरगोश गांव के कुएं के पास इंतजार कर रहा होता है, जैसे उसे रास्ता दिखाना चाहता हो। और फिर दोपहर को वो जुबैदा को गांव से बाहर एक पुराने वीरान बाग में ले जाता है और जमीन खरच कर एक निशान बनाता है। जब वहां खुदाई की जाती है तो एक पुराना मिट्टी का घड़ा मिलता है जो सिक्कों से इतना भरा हुआ था कि जुबैदा के कई हफ्ते इंतहाई आराम से गुजर सकते थे। अब जाहिर है कि इस खरगोश की हैसियत महज एक आम जानवर की तो रही नहीं। जुबैदा ने बड़ी मोहब्बत से इसका नाम नूर रखा, और नूर का मतलब हम सब जानते हैं, यानी रोशनी। ये नाम दरअसल इस बात का खूबसूरत इस्तियारा है कि कैसे इंतहाई कठिन हालात में जब हर तरफ अंधेरा हो तो खुदाई रहमत रोशनी बनकर जिंदगी में दाखिल होती है। लेकिन जैसे कि हर दास्तान में होता है, जहां नेकी और रोशनी होती है वहां इंसानी लालच भी किसी न किसी तरह अपना रास्ता बना ही लेता है। तो अब इस कहानी के सबसे बड़े तसादुम की तरफ चलते हैं। यहाँ हमारे सामने दो बिल्कुल मुतजाद इंसानी रवैये आते हैं। एक तरफ जुबैदा है जिसे पैसों की सख्त जरूरत है, मगर वो उस खुदाई तोहफे को किसी सूरत बेचने पर तैयार नहीं, क्योंकि उसके दिल में कनात और सुकून है। और दूसरी तरफ गांव का एक इंतहाई मालदार ताजर इब्राहिम खान है। दौलत की उसके पास कोई कमी नहीं, मगर दिल उसका इतना तंग और लालची है कि वो इस मौजज़े को हर कीमत पर खरीदने बल्कि चुराने के लिए भी बेताब है। ये मवाजना हमें बहुत वाज़े तौर पर बताता है कि असल गुर्बत माल की नहीं, नियत और दिल की होती है। अब देखिए इस लालच का अंजाम क्या होता है। इब्राहिम खान पहले तो झूठी हमदर्दी दिखाकर तोहफे तहाइफ लेकर आता है, लेकिन जुबैदा फौरन अल्लाह से रहनुमाई के लिए इस्तिखारा करती है। जब सीधा रास्ता काम नहीं आता तो इब्राहिम खान का नौकर रात के अंधेरे में खरगोश चुराने के लिए दबे पांव झोपड़ी में घुसता है। लेकिन वहां कमाल हो जाता है। वो छोटा सा खरगोश नौकर पर इतनी जोर से छलांग लगाता है कि वो घबराकर गिर पड़ता है। शोर मचता है, सारा मोहल्ला जाग जाता है, चोर पकड़ा जाता है, और यूं इब्राहिम खान की सारी साजिश बेनकाब हो जाती है। इस कदर जिल्लत के बाद उसे शर्मिंदा होकर गांव ही छोड़ना पड़ता है। सच है, जो रहमत खालिस्तन अल्लाह की तरफ से हो उसे धोखे से चुराया नहीं जा सकता। इस वाक़े के बाद ये दास्तान अपने सबसे अहम और फैसलाकुन मोड़ पर पहुंचती है। ये जुबैदा के किरदार का आखिरी और शायद सबसे कठिन इम्तिहान है। यहाँ एक लम्हे के लिए रुककर जरा सोचने की जरूरत है। एक ऐसी औरत जिसने खुद एक तवील अरसे तक फाका कशी और सख्त महरूमियाँ सही हों, जब उसके दरवाजे पर एक थका हारा फटे पुराने कपड़ों वाला मुसाफिर आएगा तो वो क्या करेगी? क्या वो उस नए मिलने वाले रिस्क को डर के मारे सिर्फ अपने लिए छुपा कर रख लेगी? हैरान कुन बात यह है कि जुबैदा ने बिल्कुल मुख्तलिफ रास्ता चुना।
اس نے ان سکوں کو جمع کرنے کے بجائے اس خستہ حال مسافر کو عزت سے گھر بلایا، اسے پیٹ بھر کر کھانا کھلایا اور پھر اسی گھڑے سے سکے نکال کر اسے اس کی بیمار بیوی کے علاج کے لیے بھی دے دیے۔ اس نے اس مسافر کو اللہ کا مہمان سمجھ کر عزت دی۔ یہ اس بات کی سب سے بڑی دلیل ہے کہ سچی سخاوت وہ نہیں جب حالات سازگار ہوں، بلکہ سچی سخاوت تب ہوتی ہے جب انسان خود غربت کا دکھ جانتا ہو اور پھر بھی دوسروں کی ضرورت کو اپنی ضرورت پر ترجیح دے۔ اس بیلوز سخاوت کے بعد ہم اس واقعے کے انتہائی خوبصورت انجام اور اس عظیم انعام کی طرف بڑھتے ہیں جو اب زبیدہ کا مقدر بننے والا تھا۔ یہاں ایک زبردست انکشاف ہوتا ہے۔ وہ مانگنے والا کوئی عام مسافر نہیں تھا، دراصل وہ ایک بڑے شہر کا قاضی تھا جو بھیس بدل کر گاؤں والوں کے حالات کا جائزہ لینے نکلا تھا۔ زبیدہ کے اس حسن سلوک اور سخاوت نے اسے اس قدر متاثر کیا کہ اس نے اپنے شہر واپس جا کر وہاں کے امیر کو پوری کہانی لفظ بلفظ سنائی۔ یہ واقعہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ خالص نیت سے کی گئی نیکی کے گواہ اکثر ایسی جگہ موجود ہوتے ہیں جہاں سے ہمارا گمان بھی نہیں ہوتا، اور وہ ہماری زندگی کے حالات کو ہمیشہ کے لیے بدل سکتے ہیں۔ شہر کے امیر نے خوش ہو کر زبیدہ کے لیے شہر میں ایک نیا اور خوبصورت گھر اور تاحیات وظیفہ مقرر کر دیا، لیکن اتنی بڑی خوشخبری اور اتنا شاندار انعام پا کر زبیدہ کا رد عمل کیا تھا؟ اس نے وہاں موجود حکومتی نمائندوں کے سامنے تمام تر تعریف صرف اور صرف اللہ کی ذات کی طرف موڑ دی۔ اس کا کہنا تھا کہ یہ اللہ ہی ہے جس نے اس قاضی کو بھیجا اور امیر کے دل میں رحم ڈالا۔ وہ ایک لمحے کے لیے بھی دنیاوی طاقتوں سے مروب نہیں ہوئی۔ اس کی اس عاجزی نے ان نمائندوں کو بھی حیرت میں ڈال دیا کہ اتنی دولت ملنے کے بعد بھی یہ عورت اصل اور سچی دولت یعنی اللہ کے شکر سے کس قدر مالا مال ہے۔ اور پھر اس ساری کہانی کا اختتام دیکھیے کتنا پرسکون اور دل نشین ہے۔ جب زبیدہ اپنے نئے گھر میں قدم رکھتی ہے، شکرانے کے نوافل ادا کرتی ہے اور پھر اپنے ساتھی نور خرگوش کو تلاش کرتی ہے تو وہ اسے کہیں نہیں ملتا، وہ غائب ہو چکا تھا۔ یہ دیکھ کر زبیدہ بس مسکرا دیتی ہے کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اس غیبی مددگار کا مشن اب پورا ہو چکا ہے۔ وہ جہاں سے آیا تھا وہیں واپس لوٹ گیا۔ یہ ایک ایسا اختتام ہے جو دل کو عجیب سا سکون اور اطمینان بخشتا ہے۔ چلیے اب تک جو کچھ ہم نے اس جائزے میں دیکھا اور سنا ہے اس کے تمام مرکزی اسباق اور فلسفے کو ایک جگہ یکجا کرتے ہیں۔ یہ 5 نکات دراصل اس پوری داستان کا نچوڑ ہیں۔ پہلا یہ کہ سچا ایمان کبھی مایوسی کو دل کے قریب نہیں آنے دیتا۔ دوسرا، صبر کا مطلب صرف حالات کو برداشت کرنا نہیں ہے بلکہ یہ بذات خود ایک بہت بڑی عبادت ہے۔ تیسرا نقطہ یہ ہے کہ سخاوت چاہے خود تنگی کے عالم میں ہی کیوں نہ کی جائے ہمیشہ کئی گنا بڑھ کر واپس لوٹتی ہے۔ چوتھا یہ کہ لالچ انسان کو ابراہیم خان کی طرح رسوا کرتا ہے جبکہ نیت کی اچھائی درجات بلند کرتی ہے۔ اور پانچواں اور سب سے اہم سبق، خدائی طاقت کی کوئی حد نہیں، وہ ایک چھوٹے سے خرگوش کو بھی ایسا ذریعہ بنا سکتی ہے جو انسانی عقل کی حدود سے مکمل طور پر باہر ہو۔ اور اس معلوماتی سفر کا اختتام ہم اس طاقتور قرآنی آیت پر کریں گے، اور جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے راستہ نکال دیتا ہے اور اسے وہاں سے رزق دیتا ہے جہاں سے اسے گمان بھی نہ ہو۔ یہ صرف ایک پرانی داستان کا انجام نہیں بلکہ ایک ایسا گہرا اور ابدی سچ ہے جو ہر دور میں رہنمائی کرتا ہے۔ اگر خلوص اور یقین کی بنیاد سچی ہو تو بند دروازے خود بخود کھلنے لگتے ہیں۔ اور اسی گہری سوچ کے ساتھ ہمارا آج کا یہ جائزہ اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ کیا ہم سب بھی مشکل اور آزمائش کے وقت میں ایسا ہی غیر متزلزل یقین اور ایسی ہی بے لوث سخاوت دکھا سکتے ہیں؟